दिन रात एक करके पाकिस्तान के अवाम के मसाइल हल किए और जब भी मौका मिला किसी कुर्बानी से दरेक नहीं किया। जेलों में मुझे डाला गया, मुल्क बदर मुझे किया, जाली केसेस मेरे खिलाफ बनाए गए, सब लोगों के खिलाफ बनाए गए, लेकिन मुस्लिम लीग का झंडा किसी ने अपने हाथ से नहीं छोड़ा। कायद मुस्लिम लीग नवाज शरीफ 4 साल बाद वतन वापस लौट आए। अपने इस्तकबालिया खिताब में कहा, आज मुझे 6 साल बाद अवामी जलसे से खिताब करने का मौका मिल रहा है। मैंने दिन रात करके एक करके कौम की खिदमत की, पाकिस्तान को एटमी मुल्क बनाया, लोड शेडिंग खत्म की, इसके सिले मुझे जेल में डाला गया, जाली केसेस बनाए गए, मुल्क बदर किया गया। क्लिंटन 5 अरब डॉलर की पेशकश की मुझे, ये रिकॉर्ड की बात है, ये 1999 की बात है। और मुझे कह रहा था कि पाकिस्तान के लिए देना चाहते हैं, शायद कोई अगर मैं खुद लेने वाला होता तो 1-2 अरब मुझे भी मिल जाते। पाकिस्तान की मिट्टी से मैं पैदा हुआ हूं, उस मिट्टी और उस जमीर ने मुझे इजाजत नहीं दी कि मैं वो उसकी बात मानूं जो पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ हो। हम किसी के दबाव में नहीं आते, किसी से डरते नहीं। नवाज शरीफ ने अपनी तकरीर में अपने अदवार के कारनामों का जिक्र करते हुए कहा, बिल क्लिंटन ने एटमी धमाकों के बदले में 5 अरब डॉलर की पेशकश की। हम किसी के दबाव में नहीं आए और भारत के एटमी धमाकों का जवाब दिया। मैं चाहता तो 1 अरब डॉलर खुद भी ले सकता था, मगर ऐसा नहीं किया। कायद मुस्लिम लीग का अपने दौर से महंगाई का मवाजना, कहा, मेरे दौर में हर चीज़ आज के मुकाबले में सस्ती थी। रोटी 4 रुपए, पेट्रोल 60 रुपए लीटर, जबकि डॉलर 104 रुपए का था। अगर हमें हुकूमत करने दिया जाता तो आज हालात मुख्तलिफ होते। मुल्क इस वक्त माशी बहरान का शिकार है। लोग बिजली का बिल दें या फिर बच्चों का पेट पालें, हम तो एशियन टाइगर बनने जा रहे थे। जब भी कभी बाहर से आता था, मेरी वालिदा, मेरी बीवी कुलसूम घर दरवाजे पे खड़ी होती थी मेरा इस्तेमाल करने के लिए। आज मैं जाऊंगा तो वो दोनों नहीं है, वो मेरी सियासत की नजर हो गए। ये बहुत बड़ा जख्म है जो कभी भरेगा नहीं। कायद मुस्लिम लीग ने अपने खिताब में सियासी हरीफों को भी तनकीद का निशाना बनाया। कहा, कुछ दर्द ऐसे होते हैं जो कभी भुलाए नहीं जा सकते। मैंने मेरी वालिदा और अहलिया को सियासत में खो दिया। वालिद को कब्र में ना उतार सका, मुझे और मेरी बेटी को जेल में डाला गया। हमें कुलसूम की खबर जेल में दी गई। सदर मुस्लिम लीग शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ को कौम का मेमार करार दिया। जलसे से खिताब में कहा, नवाज शरीफ ने कौम के लिए जेल में कैदो सबूतें बर्दाश्त की। जब भी कौम की तकदीर बदली तो इक़्तिदार से हटाया गया। नवाज शरीफ जद्दोजहद, जज्बा जुनून और मुस्लिम लीग नून है। 9 मई तो दूर की बात है, नवाज शरीफ के दौर में एक गमला भी नहीं टूटा। लाहौर में मुस्लिम लीग नून का अवामी ताकत का मुजाहिरा, पार्टी कायद नवाज शरीफ का पुरतबाक इस्तकबाल, जलसे में मतवालों का जोशो खरोश। मरियम नवाज भी मोतरफ, कहती हैं, अल्लाह जिसे चाहे इज्जत और जिल्लत दे, अल्लाह किसी को ख़त्म ना करे तो कोई किसी को ख़त्म नहीं कर सकता। मुस्लिम लीग के शेरों के लिए मीनार पाकिस्तान छोटा पड़ गया है। जलसागाह में आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा। नवाज शरीफ की 4 साल बाद वतन वापसी, कायद मुस्लिम लीग खसूसी तैयारे में लाहौर पहुंचे। इससे कबल इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर कानूनी टीम से मुख्तलिफ अमूर पर मशावरत की। एवनफील्ड रेफरेंस में दरख्वास्तों पर दस्तखत किए। कुछ देर क़याम के बाद मुस्लिम लीग इसहाक डार और दीगर रहनुमाओं के हमरा खसूसी तैयारे में लाहौर पहुंचे। सिहोनिस्ट वाक़ियत बेलगाम, इसराइल की फ़लस्तीनियों पर बमबारी जारी। शोहदा की मजमूई तादाद 4,500 हो गई। 14,000 से ज़ायद ज़ख्मी। हस्पताल, स्कूलों और मसाजिद को भी ना छोड़ा। शमाल से जनूब तक कोई भी इलाका बमबारी से महफूज नहीं। गजा में हर तरफ तबाह शुदा इमारतें, बड़ी तादाद में अफराद मलबे तले दब चुके। आलमी दबाव काम कर गया। दुनिया भर से हदफ तनकीद बनने के बाद इसराइल ने रफा बॉर्डर से 20 इमदादी ट्रकों को गुजरने की इजाज़त दे दी। काफिला गजा की हदूद में पहुंचते ही बॉर्डर दोबारा सील। खेप में खुराक और अद्वियात शामिल, ईंधन की तरसील की इजाज़त नहीं।
غزہ پر زمینی حملے کا شیطانی منصوبہ، اسرائیل کے جنونی وزیر دفاع کی فوجی دستوں کو الرٹ رہنے کی ہدایات۔ غزہ پر مکمل قبضے کے لیے 3 نکاتی پلان تیار کر لیا گیا، کہا حماس کے خاتمے تک جنگ جاری رہے گی۔ لبنانی سرحد پر حزب اللہ کے قابض اسرائیلی فوج کے خلاف کارروائی، اہداف کو گائیڈڈ میزائلوں سے نشانہ بنایا، متعدد صہیونی اہلکاروں کو جہنم واصل کر دیا۔ غزہ پر اسرائیلی بمباری سے شہید کمسن فلسطینی بچی کی دلخراش وصیت منظر عام پر آ گئی۔ جمع شدہ پاکٹ منی والدہ، دادی، بھائی، بہن اور پھوپھی کو دینے کی تاکید، کھلونے سہیلیوں اور کپڑے کزنز کو دینے کا کہا، جوتے مستحق بچوں میں تقسیم کرنے کی ہدایت۔ غزہ میں اسرائیلی بربریت کا نشانہ بننے والوں میں معصوم 1,500 سے زائد بچے بھی شامل۔ تازہ حملے میں 12 سالہ یوٹیوبر اونی الدوس بھی شہید۔ اونی الدوس نے کچھ عرصہ قبل یوٹیوب پر اپنا چینل بنایا تھا۔ ان کی خواہش تھی کہ وہ ایک مشہور آدمی بنے۔ اسرائیلی بمباری میں تباہ شدہ مکان کے ملبے تلے دبے پیاروں کی تلاش، تنہا بچ جانے والا فلسطینی بچہ ننھے ہاتھوں سے کھدائی کرتا رہا، والدین اور بہن بھائیوں کو نمناک آنکھوں سے ڈھونڈتا رہا۔ مناظر نے اہل دل پر رقت طاری کر دی۔ غزہ کی پٹی پر اسرائیلی بمباری سے املاک کا بھی شدید نقصان۔ اسرائیلی سفاکیت کے نتیجے میں بے گھر ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 10 لاکھ تک پہنچ گئی۔ اسرائیلی فوج کی شیبا فارم سے متصل جنوبی لبنان پر گولہ باری، امریکی صدر اور برطانوی وزیر اعظم کی حمایت ملنے کے بعد غزہ پر اسرائیلی فوج کے زمینی حملے کا بھی امکان۔ اسرائیلی بربریت کے خلاف آسٹریلیا کے شہر سڈنی میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ بے گناہ فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی، اسرائیلی مظالم کی مذمت، مظاہرین کی پوری دنیا سے غزہ میں جاری مظالم بند کروانے کے لیے اسرائیل پر دباؤ ڈالنے کی اپیل۔ فلسطینیوں پر ڈھائے جانے والے مظالم کے خلاف بینکاک میں بھی مظاہرے، مظاہروں میں شریک افراد کی عالمی برادری سے جاری مظالم بند کرنے کی اپیل، اسرائیلی بربریت کا شکار ہونے والے نہتے فلسطینیوں کی مدد کرنے پر زور، جنگ کی وجہ سے انسانی بحران کی سنگین صورتحال سے نمٹنے کا مطالبہ۔ امریکی صدر اسرائیلی حمایت میں کوئی بھی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ حماس کے حملوں کو سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان تعلقات کو معمول پر لانے کے عمل کو سبوتاژ کرنا قرار دیا۔ کہا حماس کو پتہ تھا کہ وہ جلد ہی سعودی قیادت کے ساتھ بیٹھ کر اس معاملے پر بات کرنے والے تھے۔ ملائیشیا کے رہنما مہاتیر محمد نے غزہ پر بمباری سے متعلق امریکی صدر کے بیان کو مضحکہ خیز قرار دیا۔ کہا اسرائیلی حکومت فلسطینیوں کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اسرائیل کی حمایت میں بائیڈن کا بیانیہ نیتن یاہو اور پینٹاگون کے تاثرات پر مبنی ہے۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول میں پاسنگ آؤٹ پریڈ کا انعقاد، سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل نوید اشرف کی خصوصی شرکت، پریڈ کا معائنہ کیا، کیڈٹس میں ایوارڈز تقسیم کیے۔ سری لنکن آرمی چیف تقریب کے گیسٹ آف آنر تھے۔ پاس آؤٹ کیڈٹس میں عراق، مالدیپ، نیپال، فلسطین، قطر، یمن کے کیڈٹس بھی شامل۔ غیر قانونی تارکین وطن کے انخلاء کی ڈیڈ لائن ختم ہونے میں 10 روز باقی، 31 اکتوبر کے بعد گرفتاریوں اور ملک بدری کی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ 56,179 تارکین واپس لوٹ گئے۔ چینی اور تیل کی سمگلنگ کے خلاف آپریشن کے مثبت نتائج منظر عام پر آ گئے۔ 1 ستمبر سے 15 اکتوبر 1052 میٹرک ٹن چینی اور 0.244 ملین لیٹر تیل برآمد۔ پنجاب، سندھ، بلوچستان سے سینکڑوں ایرانی تیل برآمد کر لیا گیا۔